ईद से पहले महंगाई का एक और तोहफा तैयार। पेट्रोल 11 रुपए 50 पैसे लीटर महंगा करने की तजवीज। हाई स्पीड डीजल 2 रुपए 40 पैसे महंगा होने का इम्कान। मिट्टी के तेल के दाम भी बढ़ सकते हैं। समरी वज़ीर आज़म को अरसाल। वजारत खजाना आज कीमतों का ऐलान करेगी। मॉनसून रंग जमाने लगा। मुसलसल तीसरे रोज बारिश। कोट लखपत टाउनशिप समेत शहर के दीगर इलाके भीग गए। कहीं तेज कहीं हल्की बारिश। डीसी मुदस्सिर रियाज मलिक ने कज़ाफ़ी स्टेडियम के अतराफ नकासियाब का जायजा लिया। ईद में थोड़े दिन रह गए। मवेशी मंडियों में रश बढ़ने लगा। शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी के बाहर एक और मंडी कायम। जीटी रोड पर जानवर लाने वाली गाड़ियों की कतारें लगी रहीं। सगियां और पान एवेन्यू रोड पर एक से बढ़कर एक जानवर का दीदार। कीमतें आसमान पर। खरीदार दाम सुनकर परेशान। सगिया मंडी में खरीदारी व्यापारियों को चूना लगा दिया। 40,000 के जाली नोट थमाए। बकरा लिया और निकलता बना। महकमा खजाना ने तमाम महकमों के STA अकाउंट्स बंद कर दिए। सरकारी रकूमात की तरसील के लिए असाइनमेंट अकाउंट खोलने का हुक्म। मुलाजमीन की पेशगी तनख्वाहें घटाई में पड़ने का खदशा। पंजाब यूनिवर्सिटी मुलाजमीन को भी ईद से कबल तनख्वाहों की अदायगी मुश्किल। बजट में कम से यूनिवर्सिटी माली बहरान का शिकार। कोरोना की चौथी लहर के साए गहरे। 120 नए केसेस रिपोर्ट। एक मरीज जान से गया। वायरस के फैलाव की शरह 4% से बढ़ गई। कमिश्नर के वेयर्स मास्क मुहिम। मीडिया वर्कर्स भी कैंपेन का हिस्सा। उधर कैनेट कॉलेज में वैक्सीन सेंटर का इफ्तिताह। सरकारी मुलाजमीन की वैक्सीन मुकम्मल। ट्रैफिक के बिला ताअत्तुल रवानी। माल रोड को सिग्नल फ्री बनाने का फैसला। माल रोड को क्रॉस करने वाले तमाम चौक बंद होंगे। 4 यू टर्न बनेंगे। हाईकोर्ट चौक से गवर्नर हाउस तक सर्विस लेन को ट्रैफिक के लिए इस्तेमाल किया जा सकेगा। टीफा और ज़िला इंतजामिया ने सिग्नल फ्री मंसूबे पर काम शुरू कर दिया। सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी मंसूबे का आगाज। कमर्शियल सेमी कमर्शियल रहायशी जोन बनेंगे। वाटर ट्रीटमेंट प्लांट सोलर टेक्नोलॉजी का शाहकार होगा। गुलबर्ग और फिरोजपुर रोड से 4 रास्ते मिलेंगे। डिजाइन का तखमीना 25 करोड़। वॉल्टन एयरपोर्ट अराजी पर तामीराती काम की मंसूबाबंदी शुरू। जामे प्लानिंग डिजाइनिंग फिजिबिलिटी के लिए मुशावरती फर्मों से 30 जुलाई तक पेशकश मतलूब। लाहौर में दुबई के नज़ारे। चाइना चौक में 35 मंजिला इमारत बनाने की तैयारी। सूबाई वजीर कानून राजा बशारत की ज़ेर सदारत इजलास में जायजा। PC होटल ने तामीरात की इजाज़त मांग ली। गवर्नर हाउस के अतराफ बुलंद इमारतों की तामीर पर पाबंदी के बावजूद पंजाब हुकूमत पुरजोश। टीचिंग हस्पताल मेडिकल कॉलेजेस इंतजामी बहरान का शिकार। सर्विसेज PIC जिना जनरल और म्यू हस्पताल को मुस्तकिल MS ना मिल सका। मियां मुंशी हस्पताल यकी गेट मुजंग हस्पताल पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज भी शामिल। अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल की सीट चंद रोज में खाली हो जाएगी। पंजाब फार्मेसी काउंसिल मेडिकल फैकल्टी का ओहदा खाली। हेल्थ कार्ड प्रोग्राम का इंतजाम करने वाली पंजाब हेल्थ इनिशिएटिव कंपनी भी मुस्तकिल CEO से महरूम। घर घर AC लग गए। एक साल में बिजली के हजारों नए कनेक्शन जारी। लोड बढ़ गया मगर सिस्टम अपग्रेड न हुआ। शहर में बिजली की आंख मचोली की वजह सामने आ गई। मजमूई तौर पर 1073 मेगावाट के इजाफी लोड का सामना। फीडर्स 90% सलाहियत पर आ गए। सरकारी महकमों की सर्द जंग। सुई गैस के मंसूबे निशाना। NOC ना मिलने पर 100 किलोमीटर पाइपलाइन बिछाने का काम ठप। गुलबर्ग चामीरा मुजंग इचरा हरबंसपुरा में पाइपलाइन बिछाई जानी है। मनावा शादबाग ग्रीन टाउन समेत दीगर इलाकों में गैस की सप्लाई बेहतर बनाई जाना थी। वज़ीर आला की सिक्योरिटी के लिए 1.5 करोड़ के फंड्स जारी। वज़ीर आला के दफ्तर रिहाइशगाह और 90 शाहरा की सिक्योरिटी यकीनी बनाई जाएगी। ऐवान वज़ीर आला की सिक्योरिटी के लिए रवा साल 10 करोड़ मुख्तर। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी से पंजाब बार काउंसिल के वफ़द की मुलाकात। अमजद इकबाल पीर मसूद चिश्ती अख्तर अली विर्क खुर्रम एजाज की शिरकत। सिविल जज की जानिब से मेंबर पंजाब बार के खिलाफ इंदराज मुकदमा और वकला की हड़ताल पर तबादला ख्याल।
ڈاکٹر مسعود کی کتاب انڈرسٹینڈنگ دی ریٹ جورس ڈسکشن ان پاکستان کی رونمائی، جسٹس شجاعت علی کی خصوصی شرکت، کہا کہ کتاب معاشرے کے لیے آکسیجن، فن سے بڑھ کر ذمہ داری ہے تحریر ایسی ہو جو عوام اور معاشرے کی اصلاح کرے۔ جسٹس جواد حسن کا بھی اظہار خیال، تقریب میں سول سوسائٹی اور سینئر وکلاء کی شرکت۔ سفارشی اہلکاروں پر تبادلے کی تلوار لٹکنے لگی، ناقص کارکردگی والے ایس ایچ اوز کو ہٹانے کا فیصلہ۔ ڈی آئی جی آپریشنز نے 10 سالہ کارکردگی کی رپورٹ مانگ لی، محرر بھی ریڈار پر آ گئے۔ چھان پھٹک کے لیے کمیٹی قائم، ایس ایس پی آپریشنز ندیم عباس سربراہ۔ لاہور میں چائلڈ یونیورسٹی بنے گی یا نہیں، معاملہ وزیر اعلیٰ کی کورٹ میں چلا گیا۔ چائلڈ یونیورسٹی وسائل اور فنڈز کا ضیاع ہوگا، دنیا میں ایسی کوئی مثال موجود نہیں، پی این ڈی بورڈ اور محکمہ خزانہ کا سمری پر اعتراض۔ پنجاب کے اسکولز کو پہلی سہمائی کا پڑھنا ملا، 50,000 اسکولوں کو 3 ارب کا نان سیلری بجٹ درکار۔ شہر کے سرکاری اسکولز کے 19 کروڑ بھی شامل، ماضی کی ادائیگیاں بھی نہیں ہو سکیں، انتظامی امور میں مشکلات۔ قومی ہیروز کے ساتھ ملالہ یوسفزئی کی تصویر، آکسفورڈ پریس سے 7 روز میں جواب طلب، جواب نہ دیا تو مقدمہ درج ہوگا۔ سوشل سٹڈیز گریڈ 1 کی کتاب بغیر منظوری شائع ہوئی، ابتدائی تحقیق میں انکشاف۔ کلمہ چوک کے قریب میٹرو بس کے بریک فیل، گاڑی حادثے سے بال بال بچی، مسافر منزل تک نہ پہنچ سکے، راستے میں ہی اتار دیا گیا۔ ایک ہفتے میں یہ دوسرا حادثہ ہے، چند روز قبل ایک بس کا ایکسل ٹوٹ گیا تھا۔ ایل ڈی اے میں نوازشات کی برسات، قوم کا پیسہ افسران اور ملازمین پر نچھاور، 60 ارکان کو ایک تنخواہ بطور اعزازیہ دینے کا حکم۔ ڈائریکٹر نیا پاکستان اپارٹمنٹس راول بٹ، خرم یعقوب، رانا ٹکا خان، رؤف خان دولت کی بہتی گنگا سے مستفید، کلرک اور نائب قاصدوں کی بھی موجود۔ مزنگ ہسپتال میں 350 کورونا ویکسین ضائع، سابق ایم ایس ڈاکٹر ندیم غوری اور انچارج نرس زوبیہ ذمہ دار قرار، دونوں کے خلاف پیرا ایکٹ کے تحت کارروائی کا آغاز۔ رنگ روڈ راولپنڈی کرپشن سکینڈل، بڑی مچھلی جال میں پھنس گئی، سابق کمشنر راولپنڈی محمد محمود اور چیئرمین لینڈ ایکوزیشن وسیم تابش گرفتار۔ رنگ روڈ کی الاٹمنٹ میں تبدیلی سے نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کو فائدہ پہنچایا، ڈی جی اینٹی کرپشن محمد نفیس کا وزیر اعظم کو گمراہ کن تفصیلات پہنچانے کا انکشاف۔ کرپشن سکینڈل میں گرفتار کمشنر راولپنڈی کا تعلق ڈی ایم جی کے 23ویں کامن سے ہے۔ محمد محمود پنجاب میں سیکرٹری زراعت رہے، چیئرمین پی این ڈی عبداللہ خان سنبل، مومن آغا، ندیم محبوب کے بیچ میٹ رہے۔ بیٹے کے نام وراثتی اراضی کا انتقال نہ کرنے کے خلاف سماعت، اسسٹنٹ کمشنر شالیمار ٹاؤن کے پائے پیش نہ ہونے پر ہائی کورٹ کا اظہار برہمی۔ اے سی کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کا حکم، ڈی سی مدثر ریاض ملک کو بھی بلا لیا۔ کرکٹر عمر اکمل حملہ کیس، گرفتار تینوں ملزمان کا ضمانت کے لیے عدالت سے رجوع۔ عمر اکمل کا جوڈیشل مجسٹریٹ کینٹ شیخ حبیب اللہ پر عدم اعتماد، عدالت کا رویہ سخت اور جانبدار قرار، کیس سیشن جج کی عدالت میں منتقل کرنے کی درخواست۔ پنجاب کے 1200 پروسیکیوٹرز کے لیے اچھی خبر، حکومت کا گاڑیاں دینے کا فیصلہ، گاڑی کی ڈاؤن پیمنٹ میں نرمی، تنخواہ سے قسط کاٹی جائے گی۔ پیٹرولنگ پوسٹوں کی گاڑیاں مدت پوری کر چکی، 220 گاڑیوں نے 10 لاکھ کلومیٹر کا سفر طے کیا، 129 گاڑیاں 8 لاکھ، 70 گاڑیاں 5 لاکھ کلومیٹر سے زائد چل سکیں۔ محکمہ داخلہ کی پنجاب اسمبلی میں رپورٹ۔ گورنر پنجاب سے پی ٹی آئی رہنما رضا حیات حراج کی ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال اور آزاد کشمیر کے انتخابات پر بات چیت۔ اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کی زیر صدارت کشمیر الیکشن پر اجلاس، خواجہ احمد حسان، خواجہ عمران نذیر، غزالی سلیم بٹ، رمضان صدیق بھٹی، کرن ڈار کی شرکت، سیاسی حکمت عملی پر غور۔ چودھری مونس الہی وفاقی وزیر بن گئے، مسلم لیگ ہاؤس میں جشن کا سما، کارکنان کے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے، خدیجہ عمر، آمنہ الفت، ماجدہ زیدی نے مٹھائی بانٹی۔ صدر کینٹ کی سیاست میں حاجی عباس المعروف بابا گلہ کا اہم سیاسی مقام، صحیح مقامی کارکن بابا گلہ کی خدمات کا اعتراف۔ لاہور کینٹونمنٹ بورڈ کے انتخابی مارکے میں بابا گلہ کے بیٹے کو شارٹ لسٹ کیا گیا، علاقے کے لیگی کارکنان نے قائدین کے فیصلے کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا۔
इंसदाद डेंगू मुहिम, महकमा माही परवरी भी मैदान में आ गया। लार्वे की तल्फी के लिए तालाबों, झीलों और छपड़ों में मछलियां छोड़ दी। डायरेक्टर PHA मिसबा डार कहते हैं कि 1.5 लाख मछलियां लार्वे का चुन चुन कर खात्मा करेंगी। कोरोना का मरीज के फेफड़ों पर वार, सांसों की बहाली के लिए स्टीम सेल थेरेपी पर तहकीक का आगाज। 6 अफराद को रज़ाकाराना तौर पर स्टीम सेल लगाए जा चुके। वाइस चांसलर प्रोफेसर जावेद अकरम कहते हैं कि थेरेपी के मस्बत असरात सामने आए। प्रोफेसर शेख रियासुद्दीन, प्रोफेसर तनवीरुल इस्लाम, प्रोफेसर आफ्ताब मोहसिन, डॉक्टर अजरा महबूब भी इजलास का हिस्सा थे। PMA हाउस लाहौर में रेडियोलॉजी लॉन्ग प्रीपेटरी कोर्स का इनेकाद। प्रोफेसर डॉक्टर खालिद मसूद गोंदल, डॉक्टर वाजिद अली का लेक्चर। डॉक्टर जीशान रशीद मिर्जा, डॉक्टर नवाज रशीद, डॉक्टर रिफत शहजाद, डॉक्टर शहजादा करीम भट्टी समेत दीगर शख्सियात का इजहार ख्याल। इंडोनेशियन सफीर का गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी का दौरा। वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर असगर जैदी और सीनियर फैकल्टी मेंबरान से मुलाकात। इल्म और तहकीक के मैदान में तबादलों पर इत्तेफाक। लाहौर में एक नहीं 2 शीश महल। दिल्ली गेट की 150 साल पुरानी इमारत में पोशीदा सुल्तान ने तीसरी मंजिल पर अपने लिए तामीर कराया। हुनरमंदों की महारत और कमाल का मुजाहरा। पढ़ाई के साथ तख्लीक काम भी। लाहौर कॉलेज खवातीन यूनिवर्सिटी में तालिबात के प्रोजेक्ट्स की नुमाइश। घरों की खूबसूरती, मलबूसात, सोशल इशूज और फैशन के रुझानात पर मॉडल्स पेश। खूबदाद समेटी। जस्टिस रिटायर्ड नादरा नासरा जावेद इकबाल का भी दिलचस्पी का इजहार। वक्त कम मुकाबला सर, खवातीन ने ईद शॉपिंग शुरू कर दी। हाली रोड गुलबर्ग पर खवातीन के मलबूसात की नुमाइश। जूते, ज्वेलरी, कॉस्मेटिक्स और मेकअप भी एक ही छत तले दस्तयाब। अंजुमन ताजरान वर्ल्ड सिटी ट्रेड्स बोर्ड की तकरीब हल्फ बर्दारी। चेयरमैन लाहौर अंजुमन ताजरान मियां वकार अली ने हल्फ लिया। अली हैदर, मोहसिन शाहिद और दीगर ओहदेदारों ने हल्फ उठाया। मलिक एजाज अहमद, मियां वकार, गुशी भट्ट, राना काशिफ समेत दीगर की शिरकत। टोक्यो ओलंपिक्स का मिशन, रवानगी के लिए पाकिस्तानी दस्ते तैयार। एथलेटिक्स के लिए प्रोटोकॉल जारी, वैक्सीनेशन करा दी गई। डॉक्टर असद अब्बास टोक्यो उड़ान भर गए। कौमी दस्ता 16 जुलाई को रवाना होगा।